लिक्विड पे बच्चा रहता है, बुढ़ापा भी किसी का ऐसा आता है कि लिक्विड पे आ जाए। बसा औकात ऐसा होता है कि बच्चा बहुत सारी चीज़ों को भूल जाता है, बुढ़ापा भी ऐसा होता है कि बहुत सारी चीज़ों को भूलने लगता है। बच्चा बार बार कुछ चीज़ों को रिपीट करता रहता है, एक ही बात पूछता रहता है। बुढ़ापा भी सेम ऐसा ही है कि एक ही चीज़ को बूढ़ा बार बार रिपीट करता रहता है। बच्चा कभी कभार पेशाब पाखाना अपने बिस्तर पर कर लेता है, बुढ़ापे में भी कंट्रोल खो जाता है आदमी, उसका पेशाब पाखाना कब के निकल जाता है, बीमारियां ऐसी आ जाती हैं। सेम टू सेम आदतें वहाँ तक पहुँचा देती हैं। इसीलिए कहा गया है कि दुनिया घूम कर के वहीं आ जाती है, तुम जहाँ से शुरू हुए फिर उसके बाद जिस तरह से आए थे दुनिया में उसी तरह से वापस चले जाते हो। तुम जब आए थे तुम्हें नहलाया गया था, जब जा रहे हो तब भी नहलाया जाता है। आए थे तो बग़ैर लिबास के, जा भी रहे हो तो बग़ैर लिबास के। कफन तो बस बदन छुपाया जाता है, वरना सिला हुआ कपड़ा तो किसी के कफन में नहीं होता। माँ के पेट से बच्चा जिस तरह आया वैसे ही कब्र में भी चला जाए। तो अल्लाह ताला ने फरमाया तिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास, ये दिन है हम लोगों के दरमियान घुमा देते हैं। दिन जो है घूम करके आ जाते हैं। जो आज हमारी कैफियत है ये ज़रूरी नहीं कि हमेशा रहेगी, सब चीज़ें ढल जाएंगी। आज कोई अमीर है तो ये ज़रूरी नहीं कि वो गारंटी लेकर के आया है कि मौत तक रहेगा। हालात बदल जाते हैं। कभी ऐसा हुआ है कि बादशाहों को फ़कीर बनते देर नहीं लगती और फ़कीरों को बादशाह बनते भी देर नहीं लगती। हालात घूम फिर के चले जाते हैं। एक चीज़ मैं आपके सामने इससे रिलेटेड अर्ज़ करता हूँ। पिछले ज़माने में एक बहुत बड़े अमीर साहब थे, बड़े पैसे वाले थे, और उनकी कोठी, उनका बंगला मशहूर था। ईद का दिन था, वो अपनी बेगम के साथ बैठे खाना खा रहे थे। बाहर एक फ़कीर आया, उसने पुकारना शुरू किया कि मुझे आज ईद की कुछ तोहफे दे दो, इनामात दे दो। तो जो बेगम थी उसने उठ कर के कुछ दिया फ़कीर को, लेकिन वो फ़कीर और मुतालबा कर रहा था, जाने को तैयार नहीं था। ये जो अमीर आदमी था ये कंजूस भी था, बख़ील भी था, पैसा तो बहुत था, माल बहुत था, सब कुछ था, बख़ील। अपनी बीवी को भी फटकार मारने लगा, क्या है तू जो आए वो उठा करके दे दिया करती है, इन लोगों को इस तरह से दे देना अच्छा नहीं है, ऐसा है वैसा है। तो फ़कीर दरवाजे पे खड़ा रहा तो अमीर की चर्बी इतनी थी कि बाहर निकल आया और फ़कीर को धक्के दे दे करके बाहर निकाला और इतना मारा उसको कि रास्ते से बाहर कर दिया, दूर तक उसको धक्के देकर ले गया। कहा दोबारा हमारे बंगले के आसपास नज़र ना आना। बात आई गई हो गई। हालात एक तरह के नहीं होते। कुछ हालात ऐसे आए कि इस अमीर आदमी को जुए की भी लत थी, इधर उधर पैसे लगाता भी रहता। कहीं जुआ हार गया, बहुत बड़ा पैसा इसका हाथ से चला गया। उसके बाद फिर हालात रिवर्स होना शुरू हुए, माल जाता रहा। ऐसे हालात आ गए कि उसको अपना बंगला बेचने की नौबत आ गई। बिक गया, घर बिक गया, गाड़ी बंगला बिक गया। साल भर नहीं हुआ और उसके बाद नौकरी भी करने पर मजबूरी आ गई। नौकरी करता रहा, तंगी इतनी हो गई कि कर्ज़े बहुत बढ़ गए। लोग कर्ज़ों का मुतालबा करते करते इसे तंग करते। फिर यहाँ तक वक्त आया कि उसे अपनी बीवी पालना भी मुश्किल हो गया। उसने अपनी बीवी को भी छोड़ दिया, तलाक दे दी, कहा कि तू आज़ाद हो जा, चली जा। ऐसे हालात पेश आए कि फिर ये
نوکری پیشہ تو چھوڑیں، اب لوگوں کے پاس مانگنے پر آ گیا۔ شروع میں پرانے تعلقات دکھا دکھا کر کے تھوڑے تھوڑے پیسے مانگتا رہا، لوگ پرانی عزت کی بدولت کچھ دے دیتے تھے، لیکن مانگنے کی جب عادت بڑھ جاتی ہے تو لوگوں سے وقار ختم ہو جاتا ہے، پھر اب وہ عام بھکاریوں کی طرح ہی ہو جاتا ہے مانگنے والا۔ شروع میں قرضہ مانگنے والا لوگ اس کو عزت، پرانی عزت کی وجہ سے دے دیتے ہیں، لیکن کنٹینیو اگر کوئی کرنے لگ جائے تو وہ بھکاری ہو جاتا ہے۔ اس کے حالات ایسی ہو گئے، کہاں سے کہاں آ گیا اسے اندازہ بھی نہیں تھا۔ حالات ایسے آئے کہ پھر عید کا دن آیا۔ عید کے دن سوچا میں کسی اچھے آدمی سے ملاقات کر لوں، میرے خستہ حالت کو بتاؤں۔ تو وہ شہر کے ایک بہت بڑے رئیس کے گھر گیا عید کے دن، سوچا کہ اس کو میں اپنے حالات بتاؤں۔ وہ بہت بڑا رئیس آدمی تھا، اس کے دروازے پر گیا، کہا کہ مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ تو دروازہ کھولا اس رئیس آدمی نے، کہا کہ ٹھیک ہے تو اندر آ سکتا ہے، بات کر سکتا ہے۔ یہ اس کے گھر اندر گیا تو دیکھا وہاں ایک عورت ہے جو اسے کچھ کھانے پانی پروس رہی ہے، وہ اسی کی عورت تھی جس کو اس نے طلاق دیا تھا، پہلے اس کے پاس تھی، طلاق دیا تو اب اس امیر کے گھر کی وہ زینت بنی تھی۔ اس نے پہچان لیا اور دیکھتے ہی اس کے آنسو نکل پڑے۔ وہ عورت نے بھی پہچان لیا۔ عورت پہچان کر کے کہتی ہے تمہاری یہ حالت کیسی ہو گئی؟ تو جوئے کی لت میں خود کو تو برباد کیا، مجھے بھی برباد کیا، چھوڑ دیا سب، لیکن اللہ نے مجھے عزت بخشی، میں اس کے نکاح میں آئی۔ کہا کہ دیکھ میری حالت کیا ہو گئی، یہ امیر رونے لگا، میں لٹ گیا، برباد ہو گیا۔ اس خاتون نے کہا تجھے میں اس سے بھی بڑی تعجب کی بات بتاؤں؟ اس سے بھی بڑی تعجب کی بات یہ ہے کہ میں آج جس کی بیوی ہوں یہ وہی فقیر ہے جو پچھلے سال تیرے گھر بھیک مانگنے آیا تھا، جسے تو نے دھکے دے کر کے نکالا تھا، یہ وہی ہے۔ اچانک اللہ کریم نے اس کے لیے رزق کے دروازے کھولے، برکت اتنی ہوئی کہ سال بھر میں ایک بہت بڑے بنگلے کا مالک ہے آج۔ اسی کو میں نے کہا تلک الایام نداولها بین الناس، اللہ فرماتا دن ہم جو ہے لوگوں کے درمیان گھما دیتے ہیں، آج تمہارے پاس کل کسی اور کے پاس۔ اپنی فانی نعمت، فانی ان تمام چیزوں پر اترانا، غرور کرنا، گھمنڈ کرنا نہ ہو۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں ہمیشہ یوں کہیں کہ مولا آج جو تو نے عزت بخشی ہے اپنے فضل سے، قیامت تک نہیں جنت میں جانے تک اسی عزت کے ساتھ زندگی عطا فرما۔ اس لیے کہ عزتیں بھی لی جاتی ہیں، مرتبے بھی لیے جاتے ہیں، عہدے بھی لیے جاتے ہیں، دولت بھی لی جاتی ہے، لیکن اللہ کریم اگر عزت پر برقرار رکھے تو یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت میں چن لیا ہے۔ مولا کریم کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔